बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जल्दी से हम आपको बताते चलिए, पहला पॉइंट हमारा ये था कि जो जमीन से है ना जो थड़ी होती है, बेस जिसको बोलते हैं, थोड़ी 1 फुट या 2 फुट ऊंची की करने दी जाए। दूसरा ये डेवलपमेंट चार्जेस रिमूव किए जाए या चेंज किए जाए, कम किए जाए। तीसरा ये था कि मीडिया को गलत रिपोर्टिंग से रोका जाए ताकि डी वैल्यू हो ना हो जमीनें, जो भी प्लाट वगैरह उधर बन रहे हैं या जो भी। तो नंबर 4 ये था कि ये माने कि हमसे गलती हुई है। और नंबर 5 ये है कि डीलर हजरात किधर है। तो आज इन छठे पॉइंट के साथ अगर वो प्लाट की कीमत 50 लाख वाले की 25, 30, 20 लाख हुई है, तो इसको आप ज्यादा 50-60 पर या स्टेबल पर के कैसे लेकर आना है। तो इसके लिए हम आपको बताते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें उस रब्बिल आलमीन के लिए हैं जो जमीनों, मकान और कायनात का मालिक है। सबसे पहले जी आज हमने जिस पॉइंट पे बात करनी है जी, वो ये है जी, जमीनें कोई जो कीमतें हैं बहुत ज्यादा कम हो रही हैं और इसको स्टेबल या ज्यादा कर रखने के लिए क्या फार्मूला है। और ये फार्मूला वही कर सकते हैं जो इसका मालिक है, मालकान के लिए मैसेज है। और मालकान इसके उम्र अभी लगा देते हैं ना कुछ ये फार्मूले पर अमल दरामद कर भी लेते हैं ना, तो 1 महीने के अंदर अंदर की कीमतें स्टेबल हो जाएंगी। लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं डीलर हजरात या दूसरे, उनकी बातों में आने की भी जरूरत नहीं। ठीक है, नुकसान हुआ है, लेकिन ये माने कि हमसे गलती हुई है। ये बॉर्डर लाइन पुल क्यों नहीं बना सके। 40-50 किलोमीटर भारत से अगर पानी आए, बारिशों का पानी आए, तो पार्क सिटी कोई मुंह के ऊपर नहीं है। वो एक गरीब की सोसाइटी मुंह के ऊपर है, वो बच गई है। तो ये इतने अमीर की 50-50 लाख वाले प्लाटों वाले की सोसाइटी डूब गई है। तो इसमें ये है कि ये फौरी तौर पे जो है ना, इस पर अमल दरामद करने के हकमत जारी करें। और इस पर अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, खुलकर जरा वो मैनेजमेंट नहीं, सिर्फ अलीम खान साहब सामने आए। अगर पार्क व्यू सिटी का कोई और दावेदार है जो मैं इसका मालिक हूँ, तो वो सामने आए, क्योंकि ये विजन डेवलपर के साथ पार्क व्यू सिटी ने एग्रीमेंट किया है। और पार्क व्यू सिटी की तरफ से भी तो कोई पेश हुआ होगा ना, या ये कैसे विजन डेवलपर का नाम यूज कर रहे हो और पार्क व्यू सिटी का नाम यूज कर रहे हैं, दोनों चीजें। ये भी आकर वो क्लियर करें जी, ये सोसाइटी ये असल में है किसके, इसके मालिक दावेदार कौन है। पहला पॉइंट तो ये है। दूसरा, पहला नहीं, ये छठा सातवां कह सकते, पहला तो हमने कितनी देर से बता दिया हुआ है। छठा सातवां पॉइंट ये है। दूसरा ये है कि ये जो दावेदार है, जो कहते हैं हमारी सोसाइटी है, करता धरता जिसको बोलते हैं जी, हमारी सोसाइटी है, हम इसको किया हुआ है। तो अभी जो है ना, फौरी के फौरी ये जो है ना, 2-3 फार्मूले हैं। फौरी के फौरी जो 2-3 फार्मूले हैं, लेकिन ये अभी हमें ये खौफ है कि ये फार्मूले लीक आउट हो गए तो हो सकता है अमल दरामद ना हो इन फार्मूलों के ऊपर। फार्मूला ये था कि इनको सोसाइटी के ऊपर जो है ना पैसा ऐसे लगा देना चाहिए, जैसे पानी आ गया ना वैसे पैसा लगा देना चाहिए, पैसा लगा देना चाहिए। और अपनी सोसाइटी को बचाने के लिए ये इन्होंने, शर्म होती है, हया होती है, सियासतदानों की यही अदा होती है। इनको ये चीज नहीं करनी चाहिए थी। इन्होंने, सियासतदानों ने, ये जो इनके करते धरते हैं, उन्होंने इसको वो सियासत समझा था। अगर ये समझते नहीं है उनकी अपनी सोसाइटी है या अपना घर है या अपनी, वो बोलते जी हमारे बड़ों के इधर कपड़े वगैरह, एक दूसरी सोसाइटी वाला भी बोलता है जी हमारे जनाजे इसी इन्हीं सोसाइटियों में से उठेंगे और हम चाहते हैं कि हमारे जनाजों में ऐसे मुड़े तो देखे तो जमे गफीर हो। जब आपके कारनामे ऐसे होंगे तो आप क्यों इतनी बड़ी बातें करते हैं। बहरहाल वो तो टाइम बताएगा ना, कोई बात नहीं। किसी की बात को चैलेंज करना या नहीं डिसऑन करना, वो तो टाइम के ऊपर ही बताया जाता है। तो इसमें ये है ना कि बात किधर तक गई थी। हाँ, वो कहते थे जी, हाँ, ये अगर इनकी सोसाइटी होती, ये इसको एज ए ओनर यूज करते, जैसे कोई एक घर बनाता है तो वो बोलता है, मिस्त्री बोलता है जी ये मटेरियल नहीं सही या ये नहीं सही, ये नहीं सही, तो घर वाले बोलते हैं नहीं नहीं फौरन चेंज करो, फौरन चेंज करो। चेंज से पहले कोई 1 सेकंड का रिस्क भी नहीं लेते। अगर वो बोलते जी ये सीमेंट 2 नंबर आया तो फौरन चेंज करेंगे। क्यों? ये हमारे घर है, हमारा, हम बना रहे हैं, हमारी जमीन है, हमारे पैसे हैं, हम ही ने कल को रहना है। ये आज कितने सालों बाद उठ के आ गया कि मेरी सोसाइटी है, तो इतने अरसा आप किधर थे। वो 2-3 पॉइंट है, लेकिन अभी इधर नहीं बोल सकते, फिर कंफ्लिक्ट हो जाता है। वो कहते बंदे चुक ले आओ, तो इसलिए ये चीज नहीं। पर्सनली तौर पे नंबर पीछे नीचे दिया होगा, तो कोई मैं सही पावे वाला कोई बंदा पूछेगा भी तो हम उसको बता भी देंगे जी कौन कौन से पॉइंट चलाने और कौन कौन से नहीं चलने। लेकिन ये है क्या, मैनेजमेंट को जो दावेदार है ना, उसको फुल मैदान पे उतरना चाहिए।
اور دیکھنا چاہیے کہ ان کے ساتھ یہ ہاتھ کس نے کیا، یہ ہاتھ ہو گیا ان کے ساتھ. میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا نہیں، وہ اپنے آنگن سے لگی ہے، وہ اپنی ماچس سے آگ. یہ چیز ہوئی ہے ان کے ساتھ، اپنے آنگن میں لگی اپنی ماچس سے آگ. پہلے یہ چیک کریں جی کس سے آگ لگی ہے، پھر ہم بتائیں گے جی یہ پرائزز 50 جو 30 20 25 پر آ گئی ہے پرائزز، یہ 60 70 تک کیسے جائیں گے یہ ہم بتا دیں گے. لیکن پھر بھی عمل درآمد کرنا پھر بھی انہی کا ہی کام ہے کہ وہ عمل درآمد کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ آپ دھیان سے سوسائٹی کی ذمہ داری آپ لیتے ہیں تو آپ بتائیں جی پارک ویو سٹی اور پارک ویو سوسائٹی میں کیا ڈفرنٹ ہے، اور ویژن ڈیولپر کے مالک کون ہے، پارک ویو سٹی کے مالک کون ہے، اور پارک ویو سوسائٹی کے مالک کون ہے. جب آپ کوئی پلان یا کوئی چیز نام کرواتے ہو نا تو پارک ویو کوئی بھی نہیں بیچ میں لکھا ہوا ہوتا، وہ سب ویژن ڈیولپر وہ ہے. دوسرا یہ کہ ان کو پتا بھی تھا ہم کتنی ڈینجر پلیس پہ ہے. دریا کنارے جو سوسائٹی ہوتی ہے نا ادھر ابھی میں زیادہ لوگوں کو پریشان نہیں کرنا چاہیے، تو فرض کریں جی 10 20 50 ادھر رات کو شیر آ جائے، چیتے آ جائے، ہاتھی آ جائے، ان کے پاس کیا باؤنڈری لائن تھی، کیسے انہوں نے کنٹرول کرنا تھا. یہ تھوڑی ہوتی ہے کہ 4 انچی کے آپ نے 4 اینٹیں لگا دیا تاکہ ادھر پیچھے کوئی دیکھ نہ سکے بھی پیچھے کیا ہے. آپ لوگوں کی یہ پوری ذمہ داری تھی. آپ نے 2 لاکھ ایکڑ والے 2 لاکھ کنال والے یا ایکڑ والے پلاٹوں کو آپ نے 2 ارب میں بیچا ہے، 2 ارب نہیں 2 کروڑ میں بیچا ہے. تو آپ نے پیسہ تھوڑا لگانا بھی سیکھیں. آپ پیسہ کمانا سیکھ لیا آپ لوگوں نے تو آپ کو پیسہ لگانا بھی سیکھیں. یہ تھوڑی ہوتا جی یہ کر دیا یہ کر دیا یہ کر دیا یہ کر دیا. بہرحال بہت شکریہ. ابھی جو جیسے یہ پرائسز جو ہے نا یہ اگلی ہم ویڈیو میں اگر کوئی اچھا رسپانس آتا ہے تو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے جی جو پلاٹ 25 30 میں آ گیا نا ان کو 60 70 80 تک انہوں نے کیسے جانا ہے. 2-3 ڈفرنٹ فارمولے ہیں تو وہ اس کسی کی وجہ سے ہم ابھی نہیں بتا سکتے. فارمولا لیک ہو گیا نا تو پھر بندے کہتے ہیں جی ساڈا ہی فارمولا تھی ساڈا ہی فارمولا تھی ساڈا ہی فارمولا سے. میری منزلیں کچھ اور تھی، میرے راستے کچھ اور تھے، ہم جن راہوں پہ چلتے تھے ان کے راہ دان کوئی اور تھے. بہت شکریہ جی. تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے ہیں جو زمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے ہیں جو زمین و مکان اور کائنات کا مالک ہے. بہت شکریہ جی. 2-3 دن سے آپ رپورٹنگ چیک کر رہے ہیں میڈیا والوں کی رپورٹنگ کیسے ہے. تو پارک ویو سٹی والوں کی مینجمنٹ کو خود آنا پڑا اور پبلک کو سمجھانا پڑا بھئی جو بھی ذمہ دار جو بھی ایکسپینسز ہوئے ہیں یا جو بھی ڈیمیجز ہوئے ہیں ان کے ذمہ دار ہیں. تو پھر ہمیں کچھ میسیجز ریسیو ہوئے ہیں جی سوسائٹی کے جو رہائشی ہیں تو ان کی وجہ سے پھر ہم کو یہ 1-2 ویڈیو ہم کو بھی بنانی پڑی ہے. لیکن یہ تھا کہ چلیں جی ٹھیک ہے کہیں نہ کہیں تو قدرتی آفت تھی تو انسان کو ہمت جذبے اور ایک دوسرے اتحاد کے ساتھ مظاہرہ کرنا چاہیے تھا پوائنٹ سکورنگ سے ہٹ کے یا دوسرے جو سبجیکٹ سے ہٹ کے. تو اس میں ٹھیک ہے یہ جو 1-2 چیزیں مختصر سے ہم بات کرتے ہیں آپ سے. اس میں یہ ہے نا کہ 4 پوائنٹ ڈیمانڈ ہمیں ملی ہے سوسائٹی والوں کی طرف سے. سب سے پہلی جو ڈیمانڈ وہ کر رہے ہیں جی وہ یہ ہے جی ان کا جو گھر ہے نا 1 فٹ یا 2 فٹ اونچا کرنے دیں، ان کو بالکل لیول پہ نہ بننے دیں تاکہ یہ جو پہلے پرانے جو آپ نے لاہور کے جو علاقے ہیں جیسے 88 میں آیا تھا سیلاب تو یہ تاج کمپنی سگیاں اور اس کے بعد ساندا اور کرشن نگر تھوڑی سی ان کی سیفٹی اس وجہ سے بھی ہوگی کہ وہ زمین سے 2-2 فٹ یا 1-1 فٹ اونچے تھے، یعنی جس کو ہم بولتے تھے 2 تھڑیاں اوپر تھی 3 تھڑیاں اوپر تھی. اس کی وجہ سے تو تھوڑی سیفٹی ہوگی تو اتنا نقصان اس ٹائم بھی ہوا تھا. لیکن ٹھیک ہے نقصان تو سیلاب کی وجہ سے تو ہوتا ہے.